मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अक़्निस्नी बिवजहिकल करीम अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आज हमारी पिक्सेल ऐप की फ़र्स्ट क्लास है, तो इसमें सिर्फ हम टूल्स देखेंगे कि पिक्सेल ऐप्स को हम कैसे यूज़ करते हैं, इसका इस्तेमाल कैसे हम करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपने देख लीजिए, यहाँ पर आपको 3 ऑप्शन नज़र आ रहे हैं। इन 3 ऑप्शन से हमने अपना सारा काम करना है। जी सबसे पहले आ जाए ए में। यहाँ पर ये देखें, यहाँ पर एडिट लिखा हुआ है। अगर आप कोई चीज़ मज़ीद एडिट करना चाहते हैं, जैसे यहाँ पर देखें, अब यहाँ पर न्यू टेक्स्ट लिखा हुआ है ना, या अब यहाँ पर मैं अपना नाम लिखना चाहती हूँ शाज़िया। यहाँ पर देखें नाम आ गया। अब यहाँ से आप अगर डिलीट करना चाहें, यहाँ से ये डिलीट हो जाएगा। फिर इसी यहाँ पर जो आपने लिखा हुआ होगा ना, मज़ीद इसकी अगर आप कॉपी करवाना चाहें, कॉपी करना चाहें, तो ये देखें इसकी कॉपी हो जाएगी। फिर ये है फ्रंट बैक, ये इंशाअल्लाह ताला इसके बारे में हम मज़ीद आगे पढ़ेंगे। उसके बाद है यहाँ पर देखिए पोजीशन आ रही है, ये पोजीशन है। अब आप पोजीशन में आ जाएं। ये देखें, इसमें अगर आपने चेंज लाना है ना, यहाँ पर आ जाए। इसको आप देखें, आपने अगर यहाँ पर इसमें चेंज लाना है तो ये देखें, इसमें चेंज लाने के लिए पोजीशन को रोटेट करने के लिए फिर आपने यहाँ से क्लिक कर देना है। उसके बाद रिलेटिव पोजीशन में आ जाएं। सिर्फ आज हम टूल्स के बारे में देखेंगे। ये देखें, आप ये वाले आपको साइन काम आएंगे आगे जाके, ये वाले, लेकिन हम यहाँ से सबको रोटेट करके देखते हैं। ये देखें, जिस तरफ आपके पास ये साइन हुआ ना, उसी तरफ आपके पास जो सर्चिंग में यहाँ पर लिखा हुआ होगा वो उसी तरफ आ जाएगा। इसको मिडल ऑफ द स्क्रीन कहते हैं, इसको मिडल ऑफ द स्क्रीन कहते हैं। यहाँ से आकर ना फिर इंशाल्लाह ताला हम मज़ीद आगे पढ़ेंगे। उसके बाद आ जाए साइज़ में। यहाँ पर साइज़ यानी आप इसको कितना बड़ा करना चाह रही हैं। ये देखें, अगर मैं इसको यहाँ पर जितना आपने रखा ना इसका साइज़, उतना ही आपके पास आएगा। ये देखें, मेरे पास भी क्या हो गया, ख़त्म हो गया है। अगर मैं इसका साइज़ बड़ा करना चाहती हूँ 161 पे मैंने कर दिया है। जितना बड़ा आप इसका साइज़ रखेंगे ना, उतना बड़ा आपके पास आएगा। उसके बाद आ जाए पेंडिंग में। तो ये देखें, उसके बाद आ जाए कलर में। यहाँ से आप अगर इसका कलर चेंज करना चाहें तो आप कलर भी चेंज कर सकते हैं। ये सारे आपको कलर दिए गए होंगे। टेक्सचर में आ जाए। यहाँ से जब आप आएंगे ना यहाँ, तो यहाँ से आप क्लिक करेंगे ना, आपके पास गैलरी में जो भी चीज़ आपने यहाँ पर लाना चाहिए ना, तो यहाँ से आप क्लिक करेंगे ना, फिर आपके पास वही चीज़ यहाँ पर आ जाएगी। लेकिन ये हम मज़ीद आगे सीखेंगे, सिर्फ अभी हम सिर्फ इनके टूल्स देख रहे हैं। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन में आ जाएं। ये देखें, अगर आपने इसका कलर हल्का करना है ना, तो ये देखें बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा, ख़त्म हो गया है। अगर आपने थोड़ा सा इसको अगर लाना है ना, इससे अगर आपने बिल्कुल लाना है उसी तरह, उसी पॉइंट में उसी तरह से आ जाएगा। उसके बाद आ जाए रोटेट में। ये देखें, किसी चीज़ को हम जब रोटेट करते हैं ना, तो वो कैसी होती है। उसके बाद ये है मार्क्स। ये भी इंशाल्लाह ताला हम आगे करेंगे, क्योंकि मार्क्स में आएंगे तो फिर हमारा यहाँ पर जो होगा वो कट ऑफ हो जाएगा। फिर इसके बाद फ़ॉन्ट्स में आ जाएं। फ़ॉन्ट्स यहाँ पर आप अपनी मर्ज़ी का कोई भी फ़ॉन्ट्स ले सकते हैं। जैसे देखें, मैंने ये फ़ॉन्ट्स लिया, बहुत बेस्ट ये फ़ॉन्ट्स है। मैं जो है अपनी अक्सर चीज़ों में ये वाला फ़ॉन्ट्स यूज़ करती हूँ। उसके बाद आ जाए स्टाइल में। ये इंशाल्लाह ताला हम मज़ीद आगे पढ़ेंगे, क्योंकि फिर आपको समझ नहीं आएगी यहाँ पर हमने कैसे किया है इसका स्टाइल। ये सिर्फ मैं आपको इसके टूल्स सिखा रही हूँ। ये देखें, ये भी इंशाल्लाह ताला आप कोई चीज़ आगे काम आएगी, ये भी बहुत बेस्ट है। उसके बाद आ जाए आप इसके बैकग्राउंड में।
یہ دیکھیں یہاں پر جو آپ نے چیز لی ہوگی نا یہاں پر وہ اس کا بیک گراؤنڈ چینج ہو جائے گا، لیکن فی الحال ہم بیک گراؤنڈ چینج نہیں کریں گے کیونکہ پھر جو ہے وہ لکھا ہوا جو وہ نظر نہیں آئے گا۔ اس کے بعد آپ اگین آگے آ جائیں، اس کا اتنا خاص وہ نہیں ہے، چلے اسپیسنگ میں آ جائیں۔ یہ دیکھیں جس طرح سے ہم کاپی پہ لکھتے ہیں نا، کسی چیز کو اسپیس دیتے ہیں نا، اس طرح سے اسپیسنگ ہے۔ اس کے بعد اسٹاک میں آ جائیں۔ یہ دیکھیں جس مرضی کا کلر آپ نے رکھا نا یہاں پر وہ آئے گا۔ پھر یہاں پر اسٹاک سے یہ دیکھیں آپ اس کا اسٹاک جتنا مرضی بڑھائیں نا وہ بڑھ جائے گا۔ اب یہاں پر میں نے اس کا اسٹاک کر دیا ہے 16، یہاں سے آپ اس کا اسٹاک بھی بڑھا سکتے ہیں۔ پھر آ جائیں شیڈو میں، یہ دیکھیں بہت مزے کے شیڈو آتے ہیں، آپ کوئی بھی اپنی مرضی کا شیڈو لے سکتی ہیں۔ پھر آ جائیں انر شیڈو میں، یہ دیکھیں شیڈو کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی چیز کا یہاں پر سایہ، جیسے یہاں پر میں نے اپنا لکھا جیسے انسان چلتا ہے نا، انسان کا سایہ پیچھے نظر آتا ہے نا، اسی طرح سے یہاں سے کوئی بھی چیز لکھی ہوگی نا اس کا سایہ اس کے اوپر شو ہوگا، لیکن اتنا زیادہ شو نہیں ہوگا، بہت کم شو ہوگا۔ اس کے بعد آ جائے ایمبوس میں، یہ دیکھیں یہ چیز کو خوبصورت بنا کے پیش کرتا ہے۔ اس کے بعد آ جائے پرسپیکٹیو میں، ڈن کر دیں گے، یعنی یہ چیز کو ہم کٹ اپ کرنے کے لیے انشاءاللہ تعالی ہم استعمال کریں گے۔ اس کے بعد آ جائیں 3D روٹیٹ میں، یہ دیکھیں اس طرح سے دیواروں پہ کچھ بھی لکھا ہوا ہوتا ہے نا اس طرح سے، یہ دیکھیں اس شیپ میں ہم لے لیتے ہیں۔ اس کے بعد آ جائیں 3D ٹیکسٹ میں، یہ دیکھیں بہت مزے کا آ گیا ہے۔ یہ انشاءاللہ نیچے ہم نیکسٹ پڑھیں گے۔ دیکھیں جس طرح سے مزید آپ آگے جاتے جائیں گے نا، آپ کے پاس چیز جو ہے وہ بنی جو ہوگی وہ بہترین سے بہترین ہوتی جائے گی۔ 3D شیڈو میں آ جائیں، یہ دیکھیں یہ آپ جس طرح سے میں نے آپ کو آگے بتایا تھا نا کہ نیچے انسان جیسے چلتا ہے اس کا سایہ آ جاتا ہے، اور یہاں پر ہم نے جو پیچھے کیا تھا شیڈو میں، شاید ہم نے کیا تھا یا انر شیڈو میں کیا تھا، یہاں پر اس کا جو ہوتا اتنا زیادہ شو نہیں ہے لیکن بہت کم شو ہوا۔ اب یہاں پر کیا ہو گیا، واضح نظر آنے لگ گیا ہے۔ اب یہاں پر آپ کوئی بھی لیں گے تو اسی کا آ جائے گا۔ پھر آپ آ جائیں لاسٹ آپشن میں، جی یہ دیکھیں یہ جب میں اس کو اوپر لے کر جاتی ہوں، اب یہ دیکھیں میں نے اس کو ایسے روٹیٹ کیا ہے نا، یہ میرا نام لکھا ہوا ہے نا، اور یہ یہاں پر دیکھیں اسی کی کاپی نیچے بنی ہوئی ہے، اسی کی شیپ اسی کا سایہ نیچے بنا ہوا ہے۔ تو جو چیز اوپر لکھی ہوئی ہوگی نا وہی چیز ادھر نیچے شو ہوگی۔ یہ تھا ہمارا صرف سمپل پکسل ایپس کا یوز کرنا، کہ آیا ہم پکسل ایپس کو یوز کرتے ہیں، اس میں کیا کیا آپشن ہوتے ہیں، اس کو ہم کیسے یوز کرتے ہیں۔ یہ تھی ہماری فرسٹ کلاس صرف جس میں ہم نے صرف سمپل سے ٹولز دیکھے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ سیکنڈ کلاس اس کے بعد ہم سٹارٹ کریں گے۔ یہاں سے آپ کو جس چیز کے سمجھ نہ آئی، جو ٹول سمجھ نہ آیا وہ آپ نے پوچھ لینا ہے، اور ورک آپ نے ایسے چیک کروانا ہے کہ آپ کچھ بھی لکھ کر کوئی اچھی بات لکھ کر چیک کروا دیں، اس کو کلر بنا کے چیک کروا دیں، یا کوئی بھی اس کو شیڈو دے کر چیک کروا دیں، مطلب یا تو اگر آپ ویڈیو بنا کے چیک کروا سکتے ہیں تو وہ تو بہت زیادہ بیسٹ ہے، کہ اس میں آپ کو چیز ایک ایک چیز کلیئر ہوتی جائے گی۔ جس طرح سے میں نے آپ کو سمجھایا ہے، یہاں پر ہم ایڈٹ کرتے ہیں، یہاں سے ہم ڈیلیٹ کرتے ہیں، یہاں سے ہم کاپی کرتے ہیں۔ اگر آپ اس طرح سے ویڈیو بنا کے فرسٹ بتا دینا وہ تو بہت زیادہ بیسٹ ہوگا، اس طرح سے مجھے پتہ چلے گا کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہے، اور آپ کو بھی پتہ چلے گا کہ آیا ہم نے کیا ہے، ہمیں یہ فرسٹ جو ہے رول سمجھ آیا ہے کہ نہیں آیا۔ اس طرح سے آپ کے لیے بہترین ہوگا، بیسٹ ہوگا۔ اگر آپ بنا سکے تو ٹھیک ہے، اگر آپ نہ بنا سکے پھر آپ نے انشاءاللہ تعالیٰ
کاپی کی بنا کے نا کوئی بھی چیک کروا دینی ہے انشاءاللہ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ کلاس سمجھ آئی ہوگی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ سبحانک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔